दुश्मन अवाम और मुसल्लह अफवाज के दरमियान दरार डालने की साजिशों में सरगर्म है। ज़ाहिरी और छुपे दुश्मन को पहचानना होगा, हकीकत और इबहाम में फर्क रखना होगा। पहली और अहम जिम्मेदारी रियासत से वफादारी और पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज को तफवीज करता आईनी किरदार से वाबस्तगी है। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी काकूल में पासिंग आउट परेड से खिताब। कहा, हमारे लिए अवाम की हिफाजत और सलामती से ज्यादा मुकद्दस कुछ नहीं। आर्मी चीफ का कश्मीरियों की इखलाकी और सिफारती हिमायत जारी रखने के अज़्म का अयादा। कहा, हम के लिए हमारी कोशिशों को किसी सूरत कमजोरी न समझा जाए। आर्मी बरादरी को जान लेना चाहिए कि मसला कश्मीर के मुनसिफाना और पुरअमन हल के बगैर इलाकाई अमन हमेशा मुबहिम रहेगा। अफगानिस्तान में इस्तेहकाम हमारी सलामती के लिए बुनियादी हैसियत रखता है। दहशतगर्दों और उनके सहूलतकारों की मुल्क में कोई जगह नहीं। दुश्मन रियासती और समाजी हम आहंगी को मुतासिर करना चाहता है। मादरे वतन के दिफा के लिए किसी भी कुर्बानी से दरेक नहीं करेंगे। पासिंग आउट परेड में तकरीब के मेहमान खुसूसी आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने परेड का मुआयना किया। नुमाया कारकर्दगी दिखाने वाले कैडेट्स को अवार्ड्स दिए। पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी काकूल से पास आउट होने वाले कैडेट्स में फलस्तीन, बहरीन, इराक, कतर और श्रीलंका के कैडेट्स भी शामिल। आपके एफर्ट सारे रंग में आए हैं। सर मुझे इन्फॉर्मेशन आ गई हुई है। अच्छा सर। हाँ जी, तो अब बताएं अब क्या करना, क्या अब अभी टिकट तो छपवा रहे हैं, पहले ये छाप देना, ये इस पे लेट ना करें, टाइम बहुत थोड़ा है। बस बाबा को मिलने आ जाए शुक्रिया अदा करने के लिए। और हाँ ऑब्वियसली, क्या सी बात कर रहे हैं। वो आ जाएंगे 11 बजे तक ऑफिस, 11 बजे तक ऑफिस आ जाएंगे, इनको टिकट डालने आ जाएंगे बस। और उन्होंने बहुत मेहनत की है, बहुत मेहनत की है। साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार के बेटे नजम साकिब की फोन पर की गई मुबैना गुफ्तगू लीक। ऑडियो लीक में नजम साकिब पीटीआई की टिकटों की तकसीम में साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार के किरदार पर बात कर रहे हैं। नजम साकिब लीक ऑडियो में पीटीआई की टिकट दिए जाने के बदले पैसों के लेन देन की भी गुफ्तगू कर रहे हैं। जिनके रिटायर होकर ये हालात हैं, सोचें जब वो ताकत के नशे में अपनी कुर्सियों पर फिरौन ने वक्त बने बैठे थे तो अपने इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल कैसे कर रहे होंगे। साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार के बेटे की मुबैना ऑडियो पर मरियम नवाज का रद्द अमल। बयान में कहा कि सोचें, इंसाफ की सबसे बड़ी कुर्सी पर बैठकर रियासत की तकदीर के फैसले सासों, दामादों और बच्चों को एंटरटेन करने की खातिर या उनके माली मफादात की खातिर हो रहे हैं। दुनिया की तारीख में ऐसा घिनौना अदालती मजाक या आज तक किसी रियासत के साथ नहीं हुआ होगा। इमरान और उसको मुसल्लत करने वाले पाकिस्तान के मुजरिम हैं और करार वाकई सजा के मुस्तहिक है। नवाज शरीफ चुप है, मगर अल्लाह की कुदरत के उसके खिलाफ साजिश करने वालों का घिनौना चेहरा और गठजोड़ हर रोज रुसवा हो रहा है। रियासत इंसाफ की मुंतजिर है। परवेज इलाही के घर पर छापे के बाद हुकूमत से मुज़ाकरात करने हैं या नहीं, बातचीत का दरवाजा खुला रखना है या बंद करना है। इमरान खान की क़यादत में पीटीआई सर जोड़कर बैठ गई। शाह महमूद कुरैशी, फवाद चौधरी, शिबली फराज, सेनेटर आजम स्वाति, एजाज चौधरी, हम्माद अजहर, महमूद खान इजलास में शरीक। कल मुज़ाकरात के दूसरे दौर के बाद हुकूमत और पीटीआई ने बातचीत में पेशरफ्त की उम्मीद जाहिर की थी। मंगल को अगली बैठक का ऐलान किया था। पीटीआई के सदर परवेज इलाही के घर आधी रात को पुलिस का धावा, बख्तरबंद से गेट तोड़ा। पुलिस एहलकार दीवारें फलांग कर घर में दाखिल हुए। परवेज इलाही और उनके साहबजादे रासिक इलाही के घरों की तलाशी। परवेज इलाही के घर के अंदर से पुलिस पर पथराव, पानी भी फेंका गया। परवेज इलाही के मुलाजिमीन समेत 27 अफराद जेर हिरासत। डीजी एंटी करप्शन सुहेल जफर चट्ठा का कहना था, कोई गैर कानूनी अमल नहीं किया, हमने पहल नहीं की। पुलिस और हमारी टीम पर पथराव और पेट्रोल फेंका गया। एडिशनल डीजी एंटी करप्शन वकासुल हसन ने दावा किया कि मोबाइल फोन लोकेशन के मुताबिक परवेज इलाही अपनी रिहाइश गाह में ही मौजूद हैं। 8 घंटों की कोशिशों के बाद पुलिस को परवेज इलाही की गिरफ्तारी में कामयाबी न मिल सकी। पुलिस सुबह 5:30 बजे वापस चली गई। परवेज इलाही के घर छापे के दौरान वहां मौजूद 40 से 50 अफराद ने पुलिस पर पथराव और तशद्दुद किया। छापामार टीम पर पेट्रोल फेंका। परवेज इलाही इसी दौरान फरार हो गए।
چھاپے کے دوران مزاحمت پر پرویز الہی سمیت 19 افراد کے خلاف مقدمہ سی او اینٹی کرپشن کی مدعیت میں درج. تھانہ غالب مارکیٹ میں درج مقدمے میں دہشت گردی سمیت 13 دفعات شامل. پرویز الہی کے گھر پولیس آپریشن غیر قانونی اور بنیادی حقوق کی خلاف ورزی ہے. حفاظتی ضمانت کی میعاد مکمل ہونے تک پرویز الہی کو گرفتار کرنے سے روکا جائے. پرویز الہی کے گھر پولیس آپریشن کے خلاف بیٹے راسخ الہی نے لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا. درخواست میں کہا گیا ہے کہ عدالت نے اینٹی کرپشن مقدمے میں 6 مئی تک ضمانت منظور کی. اس مقدمے کے علاوہ اگر کوئی ایف آئی آر درج ہے تو عدالت کے روبرو پیش کی جائے. پرویز الہی کے گھر پولیس کارروائی کے بعد چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کا آج آئندہ کا لاہعمل دینے کا اعلان. پرویز الہی کے گھر چھاپے کی مذمت. کہا ان کے گھر کے بعد پرویز الہی کے گھر پر حملہ کیا گیا. چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کیا گیا. مشرف کے مارشل لاء میں بھی ایسی بربریت نہیں دیکھی. یہ سب پی ٹی آئی کو کرش کرنے کے لندن پلان کا حصہ ہے. آئین اور جمہوریت کو تباہ کیا جا رہا ہے. مذاکرات اور انتقامی کارروائیاں ساتھ ساتھ نہیں چل سکتے. پرویز الہی کے گھر پر پولیس چھاپے کے بعد پی ٹی آئی رہنما فواد چودھری کا حکومتی مذاکراتی ٹیم کے رکن خواجہ سعد رفیق اور اعظم نذیر تارڑ سے رابطہ. چھاپے اور انتقامی کارروائیوں پر ناراضی کا اظہار. کہا خوشگوار ماحول میں مذاکرات جاری تھے تو پرویز الہی کے گھر پر انتقامی کارروائی کیوں کی گئی. ذرائع کے مطابق وزیر قانون اور وزیر ریلوے نے فواد چودھری کو معاملہ سلجھانے کی یقین دہانی کروا دی. آج ایک اور آڈیو لیک نے نواز شریف کی بے گناہی ثابت کر دی. ثاقب نثار اس ملک کے لیے تباہی لے کر آئے. مسلم لیگ نون کے رہنما طلال چودھری کا رد عمل. عمران خان کو پاکستان پر مسلط کرنے والے ثاقب نثار ہیں. نواز شریف کی سزا آج بھی برقرار ہے اور کتنی گواہیاں درکار ہیں. آپ اس پر آنکھیں بند کریں تو تاریخ آپ کو معاف نہیں کرے گی. ان آڈیوز ویڈیوز پر نوٹس ہونا چاہیے. طلال چودھری نے پریس کانفرنس میں نازیبا لفظ بھی استعمال کیا. آپ کے کیمروں کے سامنے میں اس کو کہتا ہوا لیکن مجبور ہوں میں. کہہ رہے تم بن جاؤ, میرے لیے بن جاؤ. پی ٹی آئی سے مذاکرات اور انتخابات کی متفقہ تاریخ پر مشاورت. وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت مسلم لیگ نون کی سینئر قیادت کا مشاورتی اجلاس آج ماڈل ٹاؤن میں ہوگا. امریکہ کی وابستگی قانون کی حکمرانی اور جمہوریت سے ہونی چاہیے. عمران خان سے ڈیل کرنا مشکل اور شہباز شریف سے آسان ہو سکتا ہے. امریکہ کے ریپبلکن رکن کانگریس بریٹ شیرمن کا ایوان نمائندگان سے خطاب. کہا امریکہ کو قلیل المدتی دو طرفہ مفادات کے بجائے قانون کی حکمرانی کی حمایت کرنی چاہیے. پاکستانی سپریم کورٹ نے پنجاب میں الیکشن کرانے کا حکم دے رکھا ہے. فیصلہ حتمی اور ناقابل اپیل ہے. پاکستان میں اکتوبر میں پورے ملک میں انتخابات ہونے ہیں. انتخابات کا بروقت, جائز اور منصفانہ ہونا پاکستان کے لیے سب سے اہم ہے. پاکستان اور نیوزی لینڈ کے درمیان ون ڈے سیریز میں کراچی کے شائقین کی عدم دلچسپی. سیریز کے آخری 3 ون ڈے میچز کے ٹکٹس فروخت نہ ہو سکے. تاحال مکمل کسی ایک میچ, کسی ایک انکلوژر کے ٹکٹس بھی مکمل فروخت نہ ہوئے. کم سے کم 250 روپے والے ٹکٹس بھی تاحال فروخت کے لیے دستیاب ہیں. نیشنل اسٹیڈیم میں سیریز کے آخری تینوں میچز 3, 5 اور 7 مئی کو کھیلے جائیں گے. بھٹو کی پوتی مرتضی بھٹو کی بیٹی اور معروف مصنفہ فاطمہ بھٹو کی شادی. سفید لباس, سرخ دوپٹہ, سرخ چوڑیاں اور گجرے پہنے دلہن کے روپ میں فاطمہ نے دل جیت لیے. دلہے گراہم جبران نے بھی سفید لباس پہنا. بھائی ذوالفقار علی بھٹو جونیئر نے سوشل میڈیا پر شادی کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ فاطمہ بھٹو کا گراہم جبران سے نکاح کراچی میں 70 کلفٹن میں آوائی گھر میں ہوا. تقریب کے لیے فاطمہ نے اپنی من پسند جگہ دادا کی لائبریری کا انتخاب کیا. کٹھن معاشی حالات میں ہم وطنوں کی مشکلات کا احساس کرتے ہوئے نہیں چاہتے تھے کہ تقریب پرتعیش انداز میں ہو. چمن اور گرد و نواح میں آندھی, گردآلود طوفانی ہوائیں اور گرج چمک کے ساتھ بارش نے تباہی مچا دی. یوب, ڈیرہ بگٹی, توبہ چکزئی اور شیلا باغ میں بھی آندھی اور گردآلود ہواؤں کے ساتھ تیز بارش. پاک ایران سرحدی علاقوں میں موسلادھار بارش اور یالہ باری. ضلع کیچ میں طوفانی بارش اور سیلابی ریلوں سے نقصانات, امدادی کارروائیاں جاری.
बारिश से हब नदी में तोहियानी, मुतबादिल रास्ते को नुकसान। आसमानी बिजली गिरने से खातून जाम बहक। मली, लांजी और कोरंगी समेत कराची के मुख्तलिफ इलाकों में भी कहीं बूंदाबांदी, कहीं हल्की बारिश। तर्जुमान पंजाब पुलिस नायाब हैदर और साथियों का हसास इदारे के एहलकार पर तशद्दुद। वीडियो में देखा जा सकता है कि नायाब हैदर और साथी एहलकार को गाड़ी से निकालकर तशद्दुद करते हैं। करीब मौजूद लोग बचाने की कोशिश भी करते हैं। एहलकार पर तशद्दुद के इल्जाम में नायाब हैदर और उनका बेटा गिरफ्तार हैं। वाकया ईद के दिनों में पेश आया था। खैरपुर के इलाके छरी मीरवाह में कमसन तालिब इल्म से ज्यादती करने वाला टीचर अदम सबूत की बिना पर अदालत ने बरी कर दिया। अदालत में पेश की गई मुलजिम और मुतासिरा बच्चों के डीएनए रिपोर्ट भी मैच न हो सकी। मुलजिम सारंगशर ने ट्यूशन के लिए आने वाले बच्चे से ज्यादती की, जिसकी वीडियो भी सोशल मीडिया पर वायरल हो गई थी। मुलजिम सारंगशर पर इसके अलावा भी बच्चों से ज्यादती का इल्जाम था। बच्चों के वालिद की मुद्दईयत में 3 मुकदमात दर्ज हुए थे। जराये के मुताबिक मुतासिरा बच्चों के वालिदैन और मुलजिम सारंगशर के दरमियान मामला अदालत से बाहर तय पा गए थे। आइंदा माली साल के विफाकी बजट में दुकानदारों पर टैक्स आयद करने का फैसला किए जाने का इम्कान। IMF शराइत पर दुकानदारों पर टैक्स आयद करने के लिए स्पेशल स्कीम लॉन्च की गई, जिसके तहत दुकानदारों के लिए बिजली के बिलों पर टैक्स लगाया जाएगा। बिजली की तकसीमकार कंपनियां टैक्स वसूल करेंगी। स्कीम सालाना 1 करोड़ आमदन वाले दुकानदार और सर्विसेज फराहम करने वालों पर लागू होगी। वजारत खजाना और FBR हुक्काम के दरमियान आज अहम इजलास हुआ। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा मिफ्ता इस्माइल ने कहा है कि मौजूदा गवर्नेंस को खत्म करके नया मॉडल नहीं लाए तो पाकिस्तान मुश्किल में रहेगा। हमने हर हुकूमत देख ली लेकिन बेहतरी नहीं देखी। री इमेजिनिंग पाकिस्तान सेमिनार से खिताब में कहा, पाकिस्तान में गवर्नेंस का निजाम नाकिस और फरसूदा हो चुका। निजाम की तब्दीली के बगैर आगे नहीं बढ़ सकते। जिस हालात में फंसे हैं उससे निकलने में 2 से 3 साल लगेंगे। हम दहशतगर्दी पर काबू नहीं पा सके। हुकूमत को अपनी रिच कायम करनी होगी। आज मुल्क में इदारे जो हैं एक दूसरे के सामने साफ आ रहा हैं। आप जुडिशरी को देख लें, आप गवर्नमेंट को देख लें, आप पार्लियामेंट को देख लें। आज इदारे अपनी जो कॉन्स्टिट्यूशनल हदें हैं उनके तय्युम में वक्त गुजारते हैं। पाकिस्तान में इदारे आमने सामने हैं। अदलिया और ब्यूरोक्रेसी में इस्लाहात नहीं करेंगे तो मुल्क नहीं चलेगा। शाहिद खाकान अब्बासी का लाहौर में गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी की तकरीब से खिताब। कहा, मुल्की मसाइल की वजह लीडरशिप और निजाम की नाकामी है। हम रूल्स ऑफ बिजनेस भी तब्दील नहीं कर सके। जब तक हम इकट्ठे नहीं होंगे मामला ठीक नहीं होंगे। लीगी रहनुमा ने मजीद कहा कि मसनूई लीडरशिप मुल्क के लिए नुकसानदेह होती है। सुप्रीम कोर्ट बार के साबिक सदूर पार्लियामेंट की हिमायत में सामने आ गए। कोयटा में वकला कन्वेंशन से खिताब करते हुए एहसन भूर ने खबरदार कर दिया कि पार्लियामेंट को मफलूज करने की कोशिश की जा रही है। निजाम चलाने के लिए जाती ख्वाहिशात को दफन करना होगा। उन्होंने मजीद कहा कि वकला अपने इदारे को गैर जानिबदार रखना चाहते हैं। साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार अमानुल्लाह कनरानी का भी कन्वेंशन से खिताब। कहा, वकला वन मैन शो के खिलाफ हैं, तकसीम करने वालों के साथ नहीं। अमानुल्लाह ने इमरान खान के खिलाफ आर्टिकल 6 लगाने का मुतालबा किया। इमरान खान के दौरे इक़्तिदार में पीपल्स पार्टी के लीडर हिम्मत से गिरफ्तारी देते थे। पंजाब के डाकू नंबर 1 की तरह भाग नहीं जाते थे। वज़ीर इत्तलात सिंध शर्जील मेमन का चेयरमैन PTI के बयान पर रद्द-ए-अमल। शर्जील मेमन ने कहा कि इमरान खान मनी लॉन्ड्रिंग के डिक्लेयर्ड शहंशाह हैं। इलेक्शन कमीशन के फैसले ने इनके चेहरे से शराफत और ईमानदारी का नकाब उतार दिया है। गोगी और उस्मान बुज़दार के जरिए की गई अरबों रुपए की करप्शन का हिसाब देना पड़ेगा। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा अता तारड़ का कहना है, लीक्ड ऑडियो से साबित हो गया PTI के टिकट फरोख्त किए गए। तमाम पैसे जमान पार्क में रखे हुए गल्ले में जमा किए जा रहे हैं। साकिब नियाजी गठजोड़ नैब नियाजी गठजोड़ से भी ज्यादा खतरनाक है। वाजे हो गया कि साकिब निसार का इमरान नियाजी से राब्ता बहाल है।
اسلام آباد کی عدالت نے لانگ مارچ توڑ پھوڑ کیس میں عمران خان کو 30 مئی کو ذاتی حیثیت میں پیش ہونے کے لیے نوٹس جاری کر دیے. پولیس کی جانب سے عدالت کو آگاہ کیا گیا کہ عمران خان کو نوٹس کی تعمیل قانون کے مطابق نہ ہو سکی. عدالت نے نقول فراہم کرنے کے لیے عمران خان کو دوبارہ نوٹس جاری کر دیا. سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کے خلاف کیس سماعت کے لیے مقرر. چیف جسٹس پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 8 رکنی بینچ 2 مئی کو سماعت کرے گا. اٹارنی جنرل، سپریم کورٹ بار، پاکستان بار کونسل، مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی، تحریک انصاف سمیت 9 سیاسی جماعتوں کو نوٹسز جاری. سپریم کورٹ نے گزشتہ سماعت پر عدالتی اصلاحات بل پر عمل درآمد روک دیا تھا. سندھ بار کونسل نے سپریم کورٹ کے جج جسٹس مظاہر اکبر نقوی کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں ریفرنس دائر کر دیا. جسٹس مظاہر نقوی کے خلاف انکوائری دوبارہ شروع کرانے کا مطالبہ. ریفرنس میں کہا گیا ہے کہ جسٹس مظاہر اکبر نقوی کا رویہ عہدے کے حلف کے خلاف ہے. پاک فضائیہ کا سوڈان سے پاکستانیوں کے انخلا کا تیسرا مشن کامیابی کے ساتھ مکمل. پاک فضائیہ کا C-130 طیارہ سوڈان میں پھنسے مزید 96 پاکستانیوں کو لے کر کراچی پہنچ گیا. سوڈان سے نکالے جانے والے پاکستانیوں کی تعداد 355 ہو گئی. افغان طالبان نے خواتین پر پابندیوں کے خلاف سلامتی کونسل کی قرارداد مسترد کر دی. کہا خواتین پر پابندی کو افغانستان کا اندرونی سماجی مسئلہ سمجھتے ہیں جس کا بیرونی ممالک پر کوئی اثر نہیں. سلامتی کونسل کی قرارداد میں افغان خواتین کے حقوق کے خلاف پابندیاں جلد ختم کرنے کا مطالبہ کیا گیا تھا. اشتعال انگیز تقریر کے خلاف شکایت درج نہ بھی ہو تو مقدمہ فوری درج کر لیا جائے. بھارتی سپریم کورٹ کا حکم. نفرت پھیلانے والی تقریریں سنگین جرم قرار. بھارتی سپریم کورٹ نے ریاستوں کو احکامات جاری کر دیے. مقدمہ درج کرنے میں کسی بھی قسم کی تاخیر عدالتی حکم کی خلاف ورزی تصور ہوگا. اور دنیا بھر میں آج رقص کا دن. اعضاء کی شاعری نہ صرف جذبات کے اظہار کا ذریعہ ہے بلکہ اہم ثقافتی عنصر بھی ہے. اس سال کی تھیم ہے نسل اور ثقافت سے بالا تر ہو کر رقص کی خوشی شیئر کریں.